भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। कुछ नवासों का सदका ताबो, अपने प्यारों का सदका ताबो। घर पे आया हूँ बन कर सवारी, पर तो झोली मेरी या शाहे मदीना। लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। तुम जमाने के मुख्तार हो या नबी, बेकसों के मददगार हो या नबी। तुम जमाने के मुख्तार हो या नबी, बेकसों के मददगार हो या नबी। सबकी सुनते हो अपने हो या गैर हो, सबकी सुनते हो अपने हो या गैर हो। तुम गरीबों के गमखार हो या नबी, भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना। भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली। हम है रंजो मुसीबत के मारे हुए, सख्त मुश्किल में है गम से हारे हुए। हम है रंजो मुसीबत के मारे हुए, सख्त मुश्किल में है गम से हारे हुए। या नबी कुछ खुदारा हमें भीख दो, या नबी कुछ खुदारा हमें भीख दो। दर पे आए झोली पसारे हुए, भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना। भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। है मुखालिफ जमाना किधर जाए हम, हालतें बेकसी किसको दिखलाए हम। है मुखालिफ जमाना किधर जाए हम, हालतें बेकसी किसको दिखलाए हम। हम तुम्हारे भिखारी है या मुस्तफा, हम तुम्हारे भिखारी है या मुस्तफा। किसके आगे भला हाथ फैलाए हम। भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना, भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली। हक से पाई वो शाने करीमी, मरहबा दोनों आलम के वाली। हाँ मरहबा दोनों आलम के वाली। वो मोहम्मद का प्यारा नवासा, वो मोहम्मद का प्यारा नवासा। जिसने सजदे में गर्दन कटानी, जो इब्ने मुर्तजा ने किया काम खूब है। कुर्बानी हुसैन का अंजाम खूब है। कुर्बान हो के फातिमा जहरा के चैन ने, दीने खुदा की शान बढ़ाई हुसैन ने। बख्शी है जिसने मजहबे इस्लाम को हयात, कितनी अजीम हजरत शब्बीर की है जात। मैदान करबला में शहे खुश खिसाल ने, मैदान करबला में शहे खुश खिसाल ने। सजदे में सर कटा के मोहम्मद के लाले, सजदे में सर कटा के मोहम्मद के लाले। जिंदगी बख्श दी बंदगी को, आबरू दीन हक की बचाली। आबरू दीन हक की बचाली। वो मोहम्मद का प्यारा नवासा, वो मोहम्मद का प्यारा नवासा। जिसने सजदे में गर्दन कटारी, भर दो झोली मेरी या शाहे मदीना, लौट कर मैं न जाऊंगा खाली।
حشر میں ان کو دیکھیں گے جس دم امتی کہیں گے خوشی سے، ہاں امتی کہیں گے خوشی سے، آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد، آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد، جن کی ہے شان سب سے نرالی، محشر کے روز پیش خدا ہوں گے جس گھڑی، ہوگی گناہ گاروں میں کس درجہ بے کری، آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی، آتے ہوئے نبی کو جو دیکھیں گے امتی، ایک دوسرے سے سب یہ کہیں گے خوشی خوشی، آ رہے ہیں وہ دیکھو محمد، جن کی ہے شان سب سے نرالی، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، عاشق مصطفیٰ کی عزا میں اللہ اللہ کتنا سر تھا، اللہ اللہ کتنا سر تھا، سچا یہ واقعہ ہے اذان بلال کا، ایک دن رسول پاک سے لوگوں نے یوں کہا، یا مصطفیٰ اذان غلط دیتے ہیں بلال، کہیے حضور آپ کا اس میں کیا خیال، فرمایا مصطفیٰ نے یہ سچ ہے تو دیکھیے، وقت سحر کی آج اذان اور کوئی دے، حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی، حضرت بلال نے جو اذان سحر نہ دی، قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی، قدرت خدا کی دیکھو نہ مطلق سحر ہوئی، عاشق مصطفیٰ کی اذان میں اللہ اللہ کتنا سے تھا، اللہ اللہ کتنا سے تھا، آئے نبی کے پاس پھر اصحاب باصفا کی عرض مصطفیٰ سے کیا شاہ انبیاء، ہے کیا سبب سحر نہ ہوئی آج مصطفیٰ، جبریل لائے ایسے میں پیغام کبریا، پہلے تو مصطفیٰ کو ادب سے کیا سلام، بعد از سلام ان کو خدا کا دیا بیان، یوں جبرائیل نے کہا خیر الانام سے، اللہ کو یہ پیار تمہارے غلام سے، فرما رہا ہے آپ سے یہ رب ذوالجلال، ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال، ہوگی نہ صبح دیں گے نہ جب تک عذاب بلال، عاشق مصطفیٰ کی عذاب میں اللہ اللہ کتنا سر تھا، اللہ اللہ کتنا سر تھا، عرش والے بھی سنتے تھے جس کو، عرش والے بھی سنتے تھے جس کو، کیا اذان تھی اذان بلالی، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کاش پر نم دیارے نبی میں جیتے جی ہو بلاوا کسی دل، ہاں جیتے جی ہو بلاوا کسی دل، حال دل مصطفیٰ کو سناؤ، حال دل مصطفیٰ کو سناؤ، تھام کر ان کے روضے کی جالی، حال دل مصطفیٰ کو سناؤ، تھام کر ان کے روضے کی جالی، بھر دو جھولی میری یا شاہ مدینہ، لوٹ کر میں نہ جاؤں گا خالی، کچھ نواسوں کا صدقہ عطا ہو، اپنے پیاروں کا صدقہ عطا ہو، در پہ آیا ہوں بن کر سواری۔